अरे और ये ना उधर जब मना कर दिया उधर बैठने के लिए उधर आशूरा है, नवाज रसूल नाना के दीन को बचाने के लिए, शरीयत को बचाने के लिए, हक व बातिल का फैसला करने के लिए करबला के मैदान में एक कुर्बानी दे रहा है। आज सुबह से जंग का आगाज करबला में हो चुका था। एक एक करके दर्जे शहादत पर फाइज हो रहे थे। जब अपने चाहने वालों की लाशें ले आए तो अब अजीजों की बारी आई और मोहम्मद का जब लाशा आ गया, कासिम का लाशा पामाल हो गया, अली अकबर के सीने पर बच्ची का फल लग गया, अब्बास के शाने कलम हो गए, 6 महीने के बच्चे गले से तीर निकाल लिया। तब हुसैन खेमे के पास आते हैं, आवाज देते हैं, बहन ज़ैनब उम्म कुलसूम, ए रुकैया, ए रबाब, तुम तमाम बीवियों पर हुसैन का आखिरी सलाम हो। ये सुनना था कि सारी बीवियां आपके गिर्द जमा हो गई और रो रो कर पूछने लगी, ए फर्जंदे बतूल, ए सवार दोषे रसूल, आप यहाँ किस इरादे से तशरीफ लाए हैं? फरमाया अलविदा अलविदा अलफिराक अलफिराक। ये सुनना था कि बीवियों में एक तो राम बपा हो गया। देख रहे कि सुबह से जो कुछ जाता है वापस नहीं आता। एक हुसैन ने गए थे वो भी जा रहे हैं। तमाम बीवियां हुसैन को अपने हल्के में लिए हुई थी कि एक 4 साला बच्ची ने आकर दामन पकड़ लिया और कहने लगी, बाबा क्या आपने मरने पर कमर बांध ली? हुसैन ने कहा, बेटी जो अगर मौत को कबूल ना करे, जिसका कोई नासिर और मददगार ना हो। बच्ची बिलबिला के रोने लगी, बाबा अगर यही बात है हमको हमारी जद्दी खबर तक पहुंचा दीजिए। हुसैन क्या जवाब देते, सकीना अब तो ये भी मुनासिब नहीं है, सब्र करो। और उसके बाद आपने फिजा से कहा, फिजा जरा फला संदूक के अंदर वो लिबास लेकर के आना जो मादरे गिरामी ने मुझे दिया था। जनाब फिजा वो लिबास लेकर आती है। इमाम ने कह दिया था कि मेरी बहन ज़ैनब अगर पूछे तो उसको ना बताना। फिजा लिबास लेकर के आ रही है। जनाब ज़ैनब ने पूछा, फिजा फिजा क्या लेकर के जा रही हो? फिजा पहले तो खामोश रही, फिर कहा, अरे तुम्हारे भाई ने लिबास मंगवाया है। ये सुनना था कि जनाब ज़ैनब तड़प गई। क्या फिजा ये क्यों नहीं कहती कि मेरे भाई के कफन लेकर के जा रही है? आज़िज़ाने गिरामी, इमाम ने लिबास को पहना और बीवियों से कहा, बीवियों अब सब आखिरी बार हुसैन से रुखसत हो लो। एक को राम बपा था, हर बीवी की तरफ इमाम हुसैन देखते, आसमान की तरफ देखते, बारे रहा इन सबको तेरे सुबूत करके जा रहा हूँ। उसके बाद आप बीमार इमाम के कहने में तशरीफ लाए। सज्जाद गश्ती हालत में इमाम हुसैन ने शाना हिलाया, कहा, सैयद सज्जाद गश्ती आंखें खोलो, बेटा हमारी शहादत का वक्त करीब आ गया है, ज्यादा देर नहीं ठहर सकते। अब तो बीमार इमाम ने गश्ती आंखें खोली, कहा, बाबा बाबा ये आपका हाल किसने बनाया? आपके जिस्म पर खून के धब्बे कैसे हैं? ए कासिम, ए अली अकबर, ए आनो मोहम्मद, ए मेरे चचा अब्बास, आप कहाँ हो? आपके होते हुए बाबा का ये हाल हो गया। कहा, बेटा सब कत्ल कर दिए गए, तुम्हारे सिवा कोई बाकी नहीं रहा। ये सुनना था कैसा मजबूर हो गया जिसका जवान बेटा मौजूद हो और बाप मरने के लिए जाए। इमाम ने तसल्ली दी, कहा, बेटा इन सबको तुम्हारे और तुम्हें खुदा के सुपुर्द करके जा रहा हूँ।
ان کا خیال رکھنا اور ان کا خیال رکھنا بیٹا. ان تمام بیویوں کو تمہارے سپرد کر کے جا رہا ہوں. تم کو لے جائیں گے تا شام ابھی ظلم شعار ہوگی بازو میں رسن ہاتھوں میں اونٹوں کی مہار راستہ چلنے میں پیدل جو چبھے پاؤں میں خار تم سوا شکر کے کچھ منہ سے نہ کہنا زنہار. راہ میں ظلم و ستم ہوں گے برابر بیٹا بیویاں اونٹوں پہ سب ہوں گی کھلے سر بیٹا. جانیو باپ میرے سر پہ نہیں چپ رہنا بوجھ آ جائے جو خیموں کے قریب چپ رہنا لوٹ لے بیویوں کو دشمن کی چپ رہنا. ارے آگ بھی گھر میں لگا دے جو لئی چپ رہنا سامنے مسند محبوب خدا چھن جائے. ارے صبر ہی کرنا جو زینب کی رضا چھن جائے. اس کے بعد ارے امام کو رخصت کیا تمام بیویوں کو ایک ایک رخصت کر رہے ہیں. اب حسین باہر آنے کا ارادہ کرتے ہیں کہ بیویاں دامن پکڑ کے واپس لے جاتی ہیں. اے بے کسوں کے سہارے اے ٹوٹے دلوں کی آگ ذرا دیر روک ٹھہر جائیے. امام نے کہا میری شہادت کا وقت قریب آ گیا ہے. راوی کہتا ہے کہ حسین اس طرح خیمے سے برآمد ہوئے جس طرح بھرے گھر سے جنازہ نکلتا ہے. خیمے کے در پر آئے اب کوئی سوار کرنے والا نہیں. آپ نے جب مقتل سے رک کر کے کہا اے میرے شیرو اے میرے گوشت کے پالو میں نے تم سب کو رکاب تھام تھام کے سوار کیا ہے. اب حسین کے سوار ہونے کے وقت ہے. اٹھو میرے شہر کی جوانوں میری رکاب پکڑو تاکہ میں بھی تمہاری طرح اپنا سر کٹا کر فرض پورا کروں. راوی کہتا ہے کٹی ہوئی گردنوں سے آواز آئی مولا موت نے ہمیں مجبور کر دیا ورنہ ایک جان کے ہزار جانے آپ پر قربان کر دیتے. امام کا کہنا تھا کہ ایک پردہ ہٹا خیمے کا ایک بیوی سر سے پیٹ تک سیاہ برقع پہنے ہوئے خیمے سے باہر نکل پڑی. بیکس بھیا بہن تیری غربت کے نثار زینب رکاب تھامتی ہے آپ سوار ہوئیے نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو. حسین آگے بڑھے ابھی تھوڑی دور پڑے تھے کہ یہ کہہ کہ آپ کا زلجنہ رک گیا. آپ نے زلجنہ سے مخاطب کر کے کہا ہے زلجنہ اب تھوڑی دیر کی زحمت اور ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ تو صبح سے لاشوں پر لاش اٹھا رہا ہے. اب تھوڑی دیر کی بات اور ہے اس کے بعد حسین تجھ سے سوار نہ ہوگا. گھوڑے نے بدگمانی حال عرض کیا مولا ذرا میرے پیروں کو تو جھک کر دیکھو. اب جو جھک کے دیکھا والی سکینہ زلجنہ کے سموں سے لپٹی ہوئی کہہ رہی ہے اے زلجنہ میرے بابا کو نہ لے جا مجھے یتیمی کی مصیبت سے بچا لے. میں صبح سے دیکھ رہی ہوں جو کوئی جاتا ہے پلٹ کر واپس نہیں آتا. امام زلجنہ سے نیچے اترے سکینہ کو سینے سے لگایا. سکینہ مرنے والوں سے اتنی محبت نہیں کیا کرتے. سکینہ پھر پھلا کر رونے لگی بابا مجھے آخری بار اپنے سینے پر سلا لو. امام ارے زمین پر سے سکینہ کو سینے پر سلائے کہا سکینہ آج کے بعد سینے پہ سونے کی ضد نہ کرنا. سکینہ نے ارے کہا ہے بابا نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا میں رات کو مقصد میں چلی آؤں گی بابا. فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر نکلتی نہیں سیدانیاں باہر رات کو سلائے گی تمہیں مادر رات کو ماں کے پاس سونا اکثر میرے پاس سوئے گا. حسین روانہ ہوئے فوجی اشیا پر حملہ کیا. ارے چاروں طرف سے حملے ہونے لگے. پیشانی پر تیر لگا سینے پر پتھر لگا. ایمان کا آخری تاجدار دو عالم پر قبضہ کرنے کو متمنی 2 4 10 20 نہیں 1951 زخم کھا کر سینے پر اس پر ٹکمگایا. اب بات اٹھو بھائی کا بازو پکڑو. قاسم اٹھو چچا کو سنبھال کے اتارو. اکبر اٹھو باپ کو سہارا دو. ارے کوئی چاہنے والا زندہ نہیں رہا تو لشکر والوں تم ہی راستہ دو تاکہ بیکر بہن بھائی کو سنبھال کے آ کر اتار لو. رہے یہ بھائی نہیں بھانجا نہیں بہن کے راستہ دشمنوں نے روکا. میرا دل کہتا ہے نانا بسم اللہ کہہ کر بڑے ہوں گے. بھائی نے بازو سنبھالا ہوگا. ماں جلتی ریت پر ہاتھ پھیلا کے بیٹھی ہوگی. میرے لال تیرا سر کٹے تو میری گود میں. ماں کی بے چینی بڑی چلائی سر کو پیٹ کے للہ کوئی آئے. گھوڑے سے گرتا ہے میرا بچہ کوئی اٹھائے. ہے کون میرے نازوں کے پالے کو جو بچائے. 16 پہر کی پیاس میں یہ رنج ہائے ہائے
यावर नहीं कोई जो संभाले हुसैन को, ए जुलजना तू ही बचा ले हुसैन को। ए अर्ज करबला मेरा बच्चा है बेगुनाह, ए दश्त-ए नवा मेरा बच्चा है बेगुनाह, ए चेहरे बेवफा मेरा बच्चा है बेगुनाह। अरे घेरा है जालिमों ने मेरे नूरैन को, ए जुल्फ़िकार तुझसे मैं लूंगी हुसैन को। हुसैन घोड़े पर डगमगा रहे हैं। अरे जालिमों ने चारों तरफ से हमले करने शुरू कर दिए। आखिर कहाँ तक हम मुकाबला करते। गैब से आवाज आई, ए नफ्से मुतमइन्ना, ए जाने सब्र सुकून, ए मेरे हुसैन इत्मीनान की मंजिलों से गुजर कर सब्र की राहों में बुलंद होकर मेरे तकर्रुब की मंजिल में वापस आ। बताए फिरोजमंदी का ताज तेरे लिए, सारी दुनिया तेरे लिए, दिलों पर कब्जा तेरा, बस मेरे हुसैन बस। जुल्म जोर की तमाम कोशिशें तेरे नूरानी कारनामे को ढांप नहीं सकती। तू मुझसे राजी मैं तुझसे राजी। अब हुसैन ने जुलजना की बात को खींचा, एक मुकाम पर खड़े हो गए और अपनी शहादत के शौक में शहादत की घड़ियां गिरने लगे और तमाम तबरुकात जुलजना के दीन से बांधा। ढाल जिस तरह देख रहे हैं आप जुलजना, ये उसी की छवि है। ढाल इमाम हुसैन ने बांधा, अमामा बांधा और कहा जुलजना जब तेरा सवाल दीन से जमीन पर आ जाए तो तमाम तबरुकात अहले अरब तक पहुंचा देना। आखिर वो वक्त आया कि हुसैन जुलजना से जमीन पर आए। शिमरे मलून ने पोसक आए नबी पर खंजर फेंक दिया, जिससे जमीन और आसमान में जलजला आया। सूरज को कहने लगा, सियाह आंधियां चलने लगी, हर तरफ से कुतल हुसैन में करबला, अलाजिबल हुसैन में करबला की सदाएं बुलंद हुई। अरे जुलजना खबर शहादत सुनाने के लिए जैसे खेमे की तरफ गया, बीवियों ने घेर लिया, ज़ैनब ने गले में बाहें डाली। ए जुलजना मैंने अभी अभी मेरे भाई को सवार किया था, मेरे भाई को कहा छोड़ आया। अरे सकीना जुलजना की सुमो से निपट गई। ए जुलजना मैं मना कर रही थी मेरे बाबा को ना ले जा, मुझे यतीमी की मुसीबत से बचा ले। तमाम बीवियों ने जुलजना का हल्का किया। वाह हुसैना, वाह मजलूमा, वाह अलिया, वाह मोहम्मद की सदाएं बुलंद हुई। या हुसैन या हुसैन या